बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाइए। अब इन हालात में और ज़रूरी हो गया है कि इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाइए, जो कल ब्रेकिंग न्यूज़ आई है उसके बाद। दूसरा, अलग न्यूज़ के लिए मैंने आपसे रिक्वेस्ट की, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आप कर रहे हैं, आई एम रियली थैंकफुल, ग्रेटफुल। अब आ जाइए, मैंने आपसे कल रात को कहा था कि साइफ़र का तमाम तर्जुमा जो है वो मैं आपके सामने रखूंगा। साइफ़र में ये भी है कि इसके पीछे है कौन, ये साइफ़र में है, ये भी मैं अभी इस वीडियो में आपको बताऊंगा। इसके अलावा आप हमारी मीडिया को देखिए, मीडिया ने इंटरसेप्ट की खबर नहीं चलाई, साइफ़र सामने आ गया, ये भी हमारी मीडिया ने नहीं चलाया। हमारी मीडिया ने हमें ये भी नहीं बताया कि इंटरसेप्ट ने साइफ़र जब छापा है पूरा तो इंटरसेप्ट ने उसके साथ स्टोरी क्या की, ये नहीं बताया। हमारी मीडिया ने हमें ये भी नहीं बताया कि अमरीकी महकमा खारिजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने कहा है कि साइफ़र में जो कंटेंट हैं जो छपे हैं वो ठीक है, ये नहीं बताया। मीडिया ने क्या बताया? उन्होंने कहा जी कंटेंट ठीक है, साजिश हमने नहीं की, ये हमारा मीडिया बता रहा है। यानी वो हमारा मीडिया कह रहा है कि अमेरिका की ये बात मान लो कि साजिश हमने नहीं की, लेकिन कंटेंट ठीक है, ये वाली बात मत बताओ। तो बहरहाल अब इस साइफ़र के तर्जुमे पर आ जाइए। फिर साइफ़र के पीछे कौन है ये मैं आपको आखिर में बताता हूँ। असद मजीद क्या लिखते हैं? वो लिखते हैं, मैंने आज जनूबी और वस्ती एशिया के असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट डोनाल्ड लू के साथ ज़ोहराने पर मुलाकात की। उनके हमरा डेप्यूटी असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट लेस विगरी भी थे। DCM, DA और काउंसलर कासिम मेरे साथ शामिल हुए। शुरू में ये भी असद मजीद कह रहे हैं, डोनाल्ड लू ने यूक्रेन के बहरान पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ का हवाला दिया और कहा कि यहाँ और यूरोप के लोग इस बात पर काफ़ी फ़िक्रमंद हैं कि पाकिस्तान यूक्रेन पर इस कदर जारहाना तौर पर गैर जानिबदाराना मौक़िफ़ क्यों इख्तियार कर रहा है। अगर ऐसा कोई मौक़िफ़ मुमकिन भी है तो क्योंकि ये हमारे लिए इतना गैर जानिबदाराना मौक़िफ़ नहीं लगता। उन्होंने कहा कि उनके साथ बातचीत में बिल्कुल वाज़ेह लगा कि NSC ने कहा कि उनकी ये वज़ीर आज़म की पॉलिसी, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की, उन्होंने कहा कि मज़ीद कहा कि उनके ख़्याल में इसका ताल्लुक़ इस्लामाबाद के मौजूदा सियासी ड्रामों से जुड़ा हुआ है, जिसकी उन्हें वज़ीर आज़म को, यानी कि वज़ीर आज़म को ज़रूरत है और वो अवामी चेहरा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। इमरान खान साहब ने कहा था, मुझे यूरोपीय यूनियन के सफ़ीरों ने कहा है, और जब इमरान खान का जुमला क्या हम कोई ग़ुलाम है मशहूर हुआ था, तो ये बात भी सच्ची साबित हो रही है। मैंने जवाब दिया कि ये सूरत हाल का दुरुस्त मुतालिया नहीं है, यानी आप सही समझ नहीं रहे, क्योंकि यूक्रेन के बारे में पाकिस्तान का मौक़िफ़ तमाम एजेंसियों के बीच शदीद मुशावरत के नतीजे में तय हुआ। इंटर एजेंसी के वर्ड्स हैं यहाँ पर, ठीक है। पाकिस्तान ने कभी भी अवामी सतह पर सिफारतकारी का सहारा नहीं लिया। एक सियासी रैली के दौरान वज़ीर आज़म के रिमार्क्स इस्लामाबाद में यूरोपीय सफ़ीरों के अवामी ख़त के रद्द-ए-अमल में थे, जो सिफारती आदाब और प्रोटोकॉल के ख़िलाफ़ था। कोई भी सियासी रहनुमा, चाहे वो पाकिस्तान में हो या अमेरिका में, ऐसी सूरत हाल में अवामी जवाब देने पर मजबूर होगा। यानी असद मजीद ने अपनी बात की, डोनाल्ड लू का बताया, फिर अपनी बात की। अब असद मजीद बता रहे हैं कि मैंने डोनाल्ड लू से पूछा कि क्या अमेरिका के सख्त रद्द-ए-अमल की वजह UNGA में, यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में वोटिंग में पाकिस्तान की अदम शिरकत थी। उन्होंने वाज़ेह तौर पर, डोनाल्ड लू ने वाज़ेह तौर पर नफ़ी में जवाब दिया। डोनाल्ड लू ने क्या कहा? ये वज़ीर आज़म के दौरे मॉस्को की वजह से है। डोनाल्ड लू ने कहा कि मेरे ख्याल में अगर वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद का वोट कामयाब हुआ तो वाशिंगटन सब माफ़ कर देगा। साइफ़र में लिखा हुआ ऑल विल बी फॉरगिवन। अमेरिका, इमरान खान साहब ने कहा था ना, तुम होते कौन हो हमें माफ़ करने वाले, तो माफ़ कर देगा, क्योंकि दौरा रूस को वज़ीर आज़म के फ़ैसले के तौर पर देखा जा रहा है। बस सूरत दीगर मुझे लगता है कि आगे बढ़ना मुश्किल होगा। असद मजीद लिखते हैं कि डोनाल्ड लू ने फिर मज़ीद क्या कहा? मैं ये नहीं बता सकता कि यूरोप इसे कैसे देखेगा, लेकिन मुझे शुबा है कि उनका रद्द-ए-अमल भी ऐसा ही होगा। उन्होंने फिर कहा, अभी भी डोनाल्ड लू की बात चल रही है, कि ईमानदारी से मुझे लगता है कि यूरोप और अमेरिका की जानिब से वज़ीर आज़म के लिए तन्हाई बहुत बढ़ जाएगी। डोनाल्ड लू ने मज़ीद तबसरा करते हुए कहा कि ऐसा लगता है कि वज़ीर आज़म का दौरा मॉस्को बीजिंग ओलंपिक्स के दौरान प्लान किया गया था और वज़ीर आज़म की जानिब से पुतिन से मुलाकात की कोशिश की गई थी, जो कामयाब नहीं हुई, और फिर ये ख्याल आया कि वो मॉस्को जाएंगे। अब असद मजीद अपनी बात बता रहे कि उन्होंने क्या बताया। मैंने डोनाल्ड लू को बताया कि मुकम्मल तौर पर गलत मालूमात पर मबनी और गलत तासुर था। मॉस्को का दौरा कम से कम चंद सालों से तैयारी में था। मैंने जोर देकर कहा कि जब वज़ीर आज़म मॉस्को जा रहे थे तो यूक्रेन पर रूसी हमला शुरू नहीं हुआ था और अब भी पुरअमन हल की उम्मीद बाकी थी।
میں نے یہ بھی بتایا کہ یورپی ممالک کے رہنما بھی اسی وقت ماسکو کا سفر کر رہے تھے۔ اب ڈونلڈ لو نے کیا کہا؟ ڈونلڈ لو نے مداخلت کرتے ہوئے کہا کہ یہ دورے خاص طور پر یوکرین کے تعطل کو حل کرنے کے لیے تھے، جبکہ وزیر اعظم کا یعنی عمران خان کا دورہ دو طرفہ اقتصادی وجوہات کے لیے تھا۔ پھر اسد مجید اپنا بتاتے، میں نے ان کی توجہ اس حقیقت کی جانب مبذول کرائی کہ وزیر اعظم ماسکو میں رہتے ہوئے صورتحال پر واضح طور پر افسوس کا اظہار کرتے ہیں اور انہوں نے سفارتکاری کے کام کرنے کی امید ظاہر کی تھی۔ میں نے زور دیا کہ وزیر اعظم کا دورہ خالصتاً دو طرفہ تناظر میں تھا اور اسے یوکرین کے خلاف روس کی کارروائی کی تعزیت یا توثیق کے طور پر نہیں دیکھنا چاہیے۔ میں نے کہا کہ ہمارا موقف ہر طرف سے رابطے کے ذرائع کو کھلا رکھنے کی ہماری خواہش پر منحصر ہے۔ اقوام متحدہ میں ہمارے بعد کے بیانات اور ہمارے ترجمان نے واضح طور پر اس بات کو واضح کیا، جبکہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے اصول طاقت کے عدم استعمال یا استعمال کے خطرے، ریاستوں کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت اور تنازعات کے بحر الکاہل تصویر سے ہماری وابستگی کی توثیق کی۔ پاکستان امن چاہتا ہے۔ اسد مجید مزید کہتے ہیں، میں نے ڈونلڈ لو کو یہ بھی بتایا کہ پاکستان اس بات سے پریشان ہے کہ یوکرین کا بحران افغانستان کے تناظر میں کیسے کھلے گا۔ اس تنازع کے طویل مدتی اثرات کی وجہ سے ہم نے بہت زیادہ قیمت ادا کی تھی۔ ہماری ترجیح افغانستان میں امن و استحکام تھی، جس کے لیے روس سمیت تمام بڑی طاقتوں کے ساتھ تعاون اور ہم آہنگی ناگزیر تھی۔ اس نقطۂ نظر سے بھی مواصلات کے ذرائع کو کھلا رکھنا ضروری تھا۔ یہ عنصر یوکرین کے بحران پر ہمارے موقف کو بھی ڈکٹیٹ کر رہا تھا۔ بیجنگ میں آئندہ توسیعی ٹرائیکا میٹنگ کے حوالے سے میرے حوالے سے اب ڈونلڈ لو نے جواب دیا کہ واشنگٹن میں ابھی تک اس موضوع پر بات چیت جاری ہے کہ آیا امریکہ کو توسیعی ٹرائیکا میٹنگ میں شرکت کرنی چاہیے یا روس کے نمائندوں کے ساتھ افغانستان کے بارے میں آئندہ انطالیہ میٹنگ میں شرکت کرنی چاہیے، کیونکہ امریکہ کی توجہ اس وقت روس کے ساتھ صرف یوکرین پر بات چیت کرنا ہے۔ اسد مجید نے کہا، میں نے جواب دیا کہ یہ بالکل وہی ہے جس کا ڈر تھا۔ ہم نہیں چاہتے تھے کہ یوکرین کا بحران افغانستان سے توجہ ہٹانے۔ ڈونلڈ لو نے کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ میں نے ڈونلڈ لو سے کہا کہ ان کی طرح میں بھی اپنے نقطہ نظر کو واضح انداز میں بیان کروں گا۔ میں نے کہا کہ پچھلے ایک سال سے ہم امریکی قیادت کی طرف سے اپنی قیادت کے ساتھ مشغول ہونے میں مسلسل ہچکچاہٹ محسوس کر رہے تھے۔ اس ہچکچاہٹ نے پاکستان میں تاثر پیدا کر دیا تھا کہ ہمیں نظر انداز کیا جا رہا ہے، یہاں تک کہ ہمیں معمولی سمجھا جا رہا ہے۔ ہمارے ہاں ایک احساس یہ بھی ہے کہ امریکہ کو ان تمام معاملات پر پاکستان کی حمایت کی توقع ہوتی ہے جو امریکہ کے لیے اہم ہوتے ہیں، لیکن امریکہ بدلے میں ہمارے لیے ایسا نہیں کرتا اور پاکستان کے لیے تشویشناک مسائل، خاص طور پر کشمیر پر زیادہ امریکی حمایت نظر نہیں آتی۔ اسد مجید اپنی بات آگے بڑھاتے ہیں، میں نے کہا کہ اس طرح کے تاثرات کو دور کرنے کے لیے اعلیٰ ترین سطح پر رابطے کے کام کرنے والے چینلز کا ہونا انتہائی ضروری ہے۔ میں نے یہ بھی کہا کہ ہم حیران ہیں، اگر یوکرین کے بحران پر ہمارا موقف امریکہ کے لیے اتنا اہم تھا تو امریکہ نے ماسکو کے دورے سے پہلے اور اقوام متحدہ کی ووٹنگ کے وقت بھی ہمارے ساتھ اعلیٰ قیادت کی سطح پر بات کیوں نہیں کی؟ محکمہ خارجہ نے اسے کس سطح پر اٹھایا تھا؟ پاکستان نے مسلسل اعلیٰ سطح کی ڈی سی ایم مصروفیات کو قدر کی نگاہ سے دیکھا۔ اسی وجہ سے وزیر خارجہ نے یوکرین کے بحران پر پاکستان کے موقف اور نقطہ نظر کو ذاتی طور پر بیان کرنے کے لیے سیکرٹری بلنکن سے بات کرنے کی کوشش کی، کال ابھی تک نہیں ہو پائی۔ آخر میں ڈونلڈ لو نے جواب دیا کہ واشنگٹن میں یہ سوچ تھی کہ پاکستان میں موجودہ سیاسی انتشار کے پیش نظر اس طرح کی مصروفیات کا یہ مناسب وقت نہیں ہے اور پاکستان کے سیاسی حالات ٹھیک ہونے تک انتظار کیا جا سکتا ہے۔ اسد مجید اپنے اس سائفر میں لکھتے ہیں، اور موضوعات پر بات ہوئی، انہیں علیحدہ بیان کروں گا۔ اس والے معاملے پر اسد مجید کنکلوڈ کرتے ہیں کہ ڈونلڈ لو کو یہ زبان استعمال نہیں کرنی چاہیے تھی، ایک نقطہ۔ دوسرا نقطہ وہ یہ دیتے ہیں کہ یہ جو زبان ہے اور جس قدر جارحانہ ہے، اس کے پیچھے ڈونلڈ لو اکیلے نہیں ہو سکتے، اس کو وائٹ ہاؤس کی منظوری حاصل ہے، یہ امریکہ کی پالیسی ہے۔ تیسری بات ڈونلڈ لو کیا کرتے ہیں، وہ اسد مجید کیا کرتے ہیں، وہ یہ کرتے ہیں کہ ان کو اپروپریٹ ڈی مارش کیا جائے، اور پھر پاکستان نے ڈی مارش کیا تھا۔ اب اس معاملے پر ہو کیا رہا ہے؟ پاکستان کا میڈیا یہ تو بتا رہا ہے کہ امریکہ نے یہ کہا کہ اس نے پاکستان کے خلاف کوئی سازش نہیں کی، لیکن باقی خبریں پاکستان کا میڈیا دبا رہا ہے، اور پاکستان کے صحافی خبر دینے والے صحافیوں سے ان کا سورس پوچھ رہے ہیں۔ پاکستان میں نیو یارک ٹائمز کے
नुमाइंदे सलमान मसूद साहब कहते हैं कि ये पीटीआई ने किया है, ये इमरान खान ने किया है। ये वो लोग हैं जिन्होंने इमरान खान की गुफ्तगू रिकॉर्ड कर ली थी, इमरान खान की, आज़म खान की, असद उमर की, और गुफ्तगू रिकॉर्ड करके कहा था झूठ बोल रहा है, इन लोगों ने खुद बनाया है, ये कहते हैं लेट्स प्ले विद इट। और अब ये कहते हैं इमरान खान पे ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लगेगा। या तो आप उसको तब झूठा मान रहे थे या आप सच्चा मान रहे हैं। इस पूरे खेल में आप झूठे साबित हो रहे हैं। पाकिस्तानी मीडिया जो है उसका बाजू मरोड़ा गया है, उसे इश्तिहार से मैनेज किया गया है, उसने इस तमाम मामले पर खबरें रोक दी हैं। एक व्हाट्सएप ज़ेरे गर्दिश है, इस व्हाट्सएप की मैंने कुछ न्यूज़ रूम से तस्दीक कर ली है। ये व्हाट्सएप बाकायदा भेजा गया है चैनल्स को और कहा गया है कि साइफर की स्टोरी नहीं चलानी। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो।